करप्शन को हाथ डाला जाता है, सारी करप्शन की वो यूनियन इकट्ठी हो जाती है, कोलिशन मिल जाती है करप्शन की। ये पीटीआई की हुकूमत नहीं है, ये जीरा ब्लेड की हुकूमत है। नैब चेयरमैन को आज फिर से कह रहा हूँ, मेरे ख्याल में आपकी स्पीड बहुत स्लो है। ये सरासर एक सियासी इंतकाम है, नैब को इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं होता तो मैं फिर से कह रहा हूँ, कम से कम 50 अभी बड़े बड़े मुर्गों को मैंने जेल में डाला होता। सिर्फ 10 दिन पहले बाय इलेक्शन के, ये बाय इलेक्शन को इन्फ्लुएंस करने की बात है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में गिरफ्तारी और 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर अपोजिशन की सफ़ों में शोर बरपा है एज वी स्पीक। और बज़ाहिर अपोजिशन के हर मौक़िफ़ से किनारा करती पीपल्स पार्टी भी अब इस शोर का बराबर का हिस्सा है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक बार फिर फॉर्म में आ चुके हैं और बतौर ताहयात लीडर शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के बाद 2 हंगामी इजलास बुला चुके हैं। ये मौका है कि पीपल्स पार्टी मुत्तहिद होकर अपना और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपने मौक़िफ़ का बचाव करेंगे। अपोजिशन लीडर की गिरफ्तारी पर पंजाब असेंबली और नेशनल असेंबली का हंगामी इजलास बुलाने की रिक्विजिशन भी स्पीकर के पास जमा करा दी गई है। बसूरत दीगर मुत्तहिदा अपोजिशन का इजलास और एहतजाज ऐवान के बाहर करने का भी कह दिया गया है। अब इसके अंदर पीपल्स पार्टी शरीक होगी कि नहीं, इंशाल्लाह होपफुली विल फाइंड आउट टुडे। गो के आला अदालत में मामला 56 कंपनियों की बासपुर से शुरू हुआ, फिर साफ पानी केस से आगे बढ़ा। इस केस में पंजाब की ब्यूरोक्रेसी और शहबाज शरीफ पर 4 अरब रुपए के गबन का इल्जाम बदस्तूर मौजूद है, मगर गिरफ्तारी आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में सामने आई। नैब का मौक़िफ़ है कि शहबाज शरीफ ने गैर कानूनी तौर पर PLD के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इख्तियार इस्तेमाल किया। LDA ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत आशियाना हाउसिंग प्रोजेक्ट का ठेका अपनी मंजूर नज़र कंपनी बिस्मिल्लाह इंजीनियरिंग कंपनी की, जो कि पैरागॉन की प्रॉक्सी कंपनी बताई जाती है, इसको मुंतकिल किया और यूं PLDC के वजूद और कौमी खजाने को अरबों का नुकसान पहुंचा। आशियाना हाउसिंग प्रोजेक्ट और पैरागॉन सिटी के बज़ाहिर 2 अलग अलग मुकदमे और 2 अलग मामले हैं और अनफॉर्चुनेटली एक कॉमन डिनोमिनेटर ज़रूर है, क्योंकि सिरा एक दिखाई देता है पैरागॉन सिटी के मुकदमे में। फवाद हसन फवाद वादा माफ गवाह, LDA के चेयरमैन अहद चीमा और एक मरकजी पार्टनर कैसर अमीन बट अभी हफ्ता डेढ़ पहले ही गिरफ्तार हो चुके हैं। साद रफ़ीक और उनके भाई सलमान रफ़ीक का नाम भी पहले बताया गया ECL में डाला है, फिर कहा गया नहीं डाला। बहरहाल ये खबरें अभी भी सुनाई दे रही हैं। साद रफ़ीक साहब से मुलाकात में जब इस हवाले से पूछा, क्या कहते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए। जिधर मुझे आपके लिए ख़तरा महसूस होता है वो आपकी आशियाना है, पैरागॉन है, जिधर आपको इस इलेक्शन से पहले ढेर भी किया जा सकता है, अरेस्ट भी किया जा सकता है। ये चीज़ें आपके जहन से गुजरी हैं? हाँ, वो सारे अवामिल मेरे सामने हैं। किसी ने गिरफ़्तार करना है तो कर ले जी, मैंने पहली बार गिरफ़्तार हुआ है। मुसलसल मुझे तंग किया जा रहा है, मेरी फैमिली को तंग किया जा रहा है। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन आपको लगता है हो रही है? हाँ, नहीं लगता क्या, मेरे साथ बाकायदा खुद से हो रही है। तो मैं तो कोई किसी और जगह जाना नहीं है पूछने के लिए। तो अब वो मौजूदा हुकूमत जो है उसकी बड़ी कोशिश और ख्वाहिश है कि किसी तरीके से इनको गंदा करें और इसके लिए एहतसाब के मुख्तलिफ अदारों को हम इस्तेमाल करें। क्या आया ये विच हंटिंग है या एक्चुअली अकाउंटेबिलिटी? और अपोजिशन की सफ़ों में सोच का तराजू सियासी इंतकाम की तरफ इसलिए भी ज़्यादा झुक गया है कि 97 के सैफुर रहमान कमीशन से जनरल मुशर्रफ के बनाए हुए नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो तक सियासत में मिस्टर 10% का नाम तो उछला, नैब के तवासुत से सियासी वफादारियाँ भी बदली गई, मगर पैसा उन्हीं स्विस बैंकों में रहा कि जहां था। नैब अब फिर मुतहर्रिक है। वज़ीर आज़म गो के इस फुर्तीले एहतसाब से लाताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ उन्हें अपैरेंटली ये इल्म भी ज़रूर है कि मज़ीद गिरफ्तारियां हो सकती हैं। अगर इमरान खान के नीचे आज नैब होती तो कम से कम 50 लोग जेलों में होते। आज बड़ा जुल्म हुआ शहबाज शरीफ से। मैं उनकी शक्लें देख रहा था, उनमें से मुझे कई वो लोग नजर आ रहे थे जो मुझे पता है उनके कितनी बड़ी अभी उनका भी नाम आने वाला है और इनकी बारी आएगी। ये कान खोल के सुन लो कि एक को तुम्हारे को नहीं मैं छोड़ूंगा। अब कुछ अहम सवाल हैं जिनकी क्लैरिटी या वजाहत इसलिए भी अहम है कि ये तय होना बाकी है कि सियासत में एहतसाब की तारीख को खान साहब दोहरा रहे हैं या मुल्क की लूटी हुई दौलत की वापसी का सफ़र शुरू हुआ चाहता है। खुदा करे ऐसा ही हो इंशाल्लाह, वगरना एहतसाब जमहूरियत का दुश्मन तो है ही। उसको हमारे सामने खड़ा किया गया है एक सियासतदान के रूप में।
مگر ہم اتنے سمجھدار ہیں کہ ایک دوسرے کی پکڑیاں نہیں اتاریں گے. ملک کا قانون صحیح کرو, ملک کا احتساب ایسا ہو جو نظر آئے, احتساب انتقام میں نظر نہ آئے. عمران ہوش کے ناخن لو, سیاست کو سمجھنے کی کوشش کرو. لڑائی میں الجھ جاؤ گے, پھنس جاؤ گے, ہمیشہ کے لیے سیاست سے مٹ جاؤ گے. لوگ بھول جائیں گے کوئی عمران خان آیا بھی تھا. نیب کے ساتھ گٹھ جوڑ کر جتنی گرفتاریاں عمل میں لانی ہے لا لیں. اور ہمیں کہتے ہیں یہ پہلی گرفتاری ہے. کس نے بتایا فواد چودھری کو کہ یہ پہلی گرفتاری ہے؟ نیب ان سے اجازت لے کے گرفتاریاں کر رہی ہے, نیب ان سے اجازت لے کر یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے. ایک میاں صاحب کے خلاف جب فیصلہ آیا سپریم کورٹ کا, تب ملک کی سالمیت خطرے میں تھی, جمہوریت خطرے میں تھی, اب ایک بار پھر خطرے میں ہے. بہرحال بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. اسٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. ہمارے ساتھ پی ایم ایل این کے سینئر رہنما اور سابق ترجمان ملک احمد خان صاحب موجود ہیں. ہمارا ساتھ دے رہے ممبر قومی اسمبلی تحریک انصاف کی جانب سے صداقت علی عباسی صاحب. ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی کی جانب سے حیدر زمان صاحب موجود ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ سابق پروسیکیوٹر نیب راجہ عامر عباس صاحب بھی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. کہا جاتا ہے کہ the first casualty in war is the truth. اب یہ طے کرنا باقی ہے کہ یہ وار جو ہے یہ کمپلیسنسی اور انیفیشنسی اور الیجڈ کرپشن کے درمیان ہے, جس میں سچ کہیں گم رہا ہے, یا آپ کے لیے ایک بہترین موقف ہے کہ کمپلیسنٹ اور انیفیشنٹ اور ایک لتھارجک قسم کا نیب ہے جو وکٹمائزیشن کا ایک پاسٹ رکھتا ہے. دیٹ پروبیبلی سوٹس یو رائٹ ناؤ. وہ پاسٹ ایک 7 دہائیوں پر ہے, وہ تھوڑا تھوڑی ہے, کوئی صرف 97 سے تھوڑی شروع ہوتی ہے. اس میں پروڈاز بھی ہیں, ایبڈوز بھی ہیں, سب کچھ ہے. کمنگ ٹو دا پوائنٹ, دیکھیں ابھی پوائنٹ ان ریفرنسز شہباز صاحب کیس, اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ آپ کے پاس عامر بھی ہیں اور حیدر زمان بھی ہیں, دونوں. شفقت صاحب بھی اوبیسلی, صداقت صاحب, سوری. یہ ایک مس نارم ہے کہ منسٹیریل رسپانسبلٹی کو آپ کسی سبارڈینیٹ لا کے تحت کانسٹیٹیوشن کی پروویژن کو آپ ایروڈ کر سکتے ہیں. اب ایک ریسیٹ گورنمنٹ کو جا رہی ہے اور اس کو پنجاب اسمبلی آتھورائز کر رہی ہے, اور چیف منسٹر کا یہ اختیار کیسے کمپنیز آرڈیننس 1984 اور فار دیٹ میٹر کارپوریٹ گورننس رولز کس طرح سے لے سکتے ہیں, وہ کانسٹیٹیوشن کے اوپر کیسے پریویل کریں. ہماری صرف یہ بحث ہے کہ اگر یہ کیس شہباز ابھی تک اس میں نیب کی جو الیج نیب کر رہی ہے, جو نیب کی ایکوزیشن ہے, وہ قطعاً کچھ اور نہیں ہے ادر دین دس کہ کانٹریکٹ کیسے کینسل ہوا, کیا چیف منسٹر انلیگلی آپ نے اپنے اختیارات پی ایل ڈی اے کے بورڈ کے اوپر کہ سپرا باڈی کیسے بنے, سپرا باڈی کیسے. ایک تو وہ سپرا باڈی بنے نہیں, یہ پی ایل ڈی سی کے بورڈ نے خود کانٹریکٹ کینسل کیا جب یہ انکوائری اینٹی. بٹ ہاؤ ول یو پروو دیٹ نا, دیٹ از سارا لکھا پڑا ہے. پی ایل ڈی سی کے بورڈ نے کیا, کہ میں چھوٹا سا نریٹ کر دوں آپ کو. جب یہ میٹر اینٹی کرپشن کے پاس گیا آفٹر سیکریٹریل انکوائری, جس میں انہوں نے ریگولیرٹیز کو ڈگ آؤٹ کیا, تو انہوں نے کوئی ریکمنڈیشن نہیں دی. انہوں نے کہا جی ریگولیرٹیز پائی جاتی ہیں, اور ریگولیرٹیز میں یہ بھی لکھا گیا کہ بڈ مینیورڈ محسوس ہوتی ہے. تو چیف منسٹر نے یہ کہا کہ آپ اینٹی کرپشن کو کہیں انکوائر کر لیں. پی ایل ڈی سی کے بورڈ نے یہ دیکھا کہ میٹر انکوائری کے لیے اینٹی کرپشن کے پاس چلا گیا, انہوں نے خود سے کانٹریکٹ کینسل کر دیا. سیکریٹری فائنانس انکوائری بورڈ بیٹھا, یہ رپورٹ آئی, انہوں نے چھوٹی موٹی ڈسکرپنسیز کا بھی ذکر کیا, irregularities کا. مگر از اٹ, ایک سیکنڈ سر, 2-3 سوال ہیں. ایک بیوروکریسی, امپاورڈ بیوروکریسی کا آپ ان کو والد کہہ لیں, دا فادر آف بیوروکریسی کہہ لیجئے, جو ان کا رول رہا ہے, کیا وہ ان کے احکامات اور اشاروں کے اوپر کام نہیں کرے گی؟ کیا غلط پیپر ورک اور ان کے احکامات کے اوپر سیکرٹریز ڈرافٹ نہیں کر سکتے کام؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا کوئنسیڈنس ہے کہ وہ ٹھیکہ لطیف سن سے لے کے جس کو دیا گیا انجینئرنگ کمپنی کو, وہ ایک پراکسی تھی سعد رفیق صاحب کی ایلیجڈلی پیراگون کی کاسا. ڈو یو تھنک دس از آل اے کوئنسیڈنس اینڈ سب شک کا فائدہ دینا چاہیے؟ نہیں, میں شک کا فائدہ بھی نہیں دیتا. میں صرف آپ کے سامنے 3 فیکٹس نریٹ کر دیتا ہوں, فیصلہ آپ کر لیں گے. یہ جب کانٹریکٹ کی کینسلیشن ہوئی, یہ پی ایل ڈی سی کے بورڈ نے کی, نمبر 1. نمبر 2 آفیشلی تو انہی نے کرنی تھی نا سر. نمبر 2 نہیں, میں وہی عرض کر رہا ہوں نا, کس بنیاد پر کی, اگلا سوال یہ. اب یہ 3 لوگ ہیں, زندہ جاوید,
جن کو ہیڈ کر رہے تھے, بڑا ان امپیچبل کریکٹر ہے ان کا, طارق صاحب, آپ ان سے سیکرٹری فائنانس تھے, آج وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر ہیں غالباً. انہوں نے جو ریگولیرٹیز پوائنٹ آؤٹ کی اس میں ایک لائن تھی کہ کانٹریکٹ مینیورڈ فیل ہو رہا ہے. جی بالکل ٹھیک. اب اس پر چیف منسٹر نے کہا کہ اینٹی کرپشن سے انکوائری کرا لیں. جب اینٹی کرپشن کے پاس انکوائری جاتی ہے, بورڈ اس کو خود کانٹریکٹ کو کینسل کرتا ہے, وہ پارٹیز ہائی کورٹ میں چلی جاتی ہیں. اوکے, سو ایک سیکنڈ, ماڈل ٹاؤن میں جو میٹنگ ہوئی وہ کس کی فگمنٹ آف دی امیجنیشن ہے؟ میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں, ماڈل ٹاؤن کی میٹنگ اس منسٹریل رسپانسبلٹی, اس ریسیٹ ٹو دا گورنمنٹ, اس ایکسچیکر کو, پبلک منی کو پروونشل اسمبلی کے سینکشن کی اتھارٹی اور کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ کے تحت چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس کین پٹ ان کوسچن. جب میرا 20 ارب روپیہ پبلک منی کا وہاں پر جا رہا ہوگا, چیف منسٹر سوال کر رہے تھے. اور اس میں جبکہ ان سے جب نیب نے سوالات کیے نا, ایسے ملک صاحب, جب ان سے سوالات کیے مجھے تعجب ہوا, کیونکہ ان کے جواب میں, ہر جواب میں چیف سیکرٹری سے پوچھیں, ایل ڈی اے کے فلاں سے پوچھیں, اس کے سیکرٹری سے پوچھیں. You rightly pointed out. I'm glad you said that. اب میں نے اگر وہ ڈاکومنٹ نہ دیکھا ہوتا جو جواب انہوں نے دیا ہے, اب یہاں پر کوسچن میں I would have been the happiest person کہ اگر وہ ڈاکومنٹ عامر بھی پڑھتے اس جے آئی او کے ساتھ. پروسیکیوٹرز شاید اس سٹیج پہ نیب کے لاز کے اندر ہم سب اس بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ اس کو سیریسلی ری تھنک کرنا پڑے گا, کہاں پر کچھ غلطی ہے. اب یہ معاملہ یہاں پر یہ ایسے شروع ہوتا ہے کہ اگر ایک کمپنی کورٹ آف لا کے اندر ایک ایمیکیبل سیٹلمنٹ کرتی ہے بٹوین ٹو کنٹیسٹنگ پارٹیز, کہ جو بعد میں جس کو کانٹریکٹ ایوارڈ ہو رہا ہے اور جس کا کانٹریکٹ کینسل ہوا ہے, وہ ہائی کورٹ کے اندر اپنی سیٹلمنٹس کر کے فائل کرتی ہیں, نمبر 1. اینڈ نمبر 2, کہ چیف منسٹر سے یہ کہنا کہ آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے, حق نہیں ہے کہ آپ کوسچن کر سکیں جہاں پر آپ پبلک منی دے رہے ہیں. اور پھر تیسری جو اگلی بات جا رہی ہے اس میں یہ کہنا کہ جب چیف منسٹر کہیں کہ میرے پاس فزیکل سپیس اب اویلیبل نہیں. کنٹینشن از ناٹ کہ آپ کوسچن کر سکے, کنٹینشن از اپنے اللیگلی اپنا اختیارات کو استعمال کرنا. سیکنڈلی, بیفور آئی موو آن, آئی ہیو کوسچن ود راجہ صاحب. یہ اینڈ یو نو آنیسٹلی یہ کورٹ آف لا نہیں ہے, ہم کچھ ثابت نہیں کر رہے, مگر مجھے تعجب ہوتا ہے کہ ماڈل ٹاؤن کے اوپر بھی وہ کہتے ہیں کہ فلاں ڈھمکانے بیوروکریسی, پولیس سے پوچھیں, میرے احکامات تو نہیں تھے. ادھر بھی وہ کہتے ہیں میں نے تو کچھ کیا نہیں ہے, بیوروکریسی سے پوچھیں. کر کے اینڈ آف دا ڈے جدھر پھنستے ہیں بیوروکریسی کا نام آگے, اسے آگے کر دیتے ہیں. سو آئی مین I beg to differ with this proposition. دیکھیں, ایک گورنمنٹ کا اسٹرکچر ہے, اس میں کلیکٹیو رسپانسبلٹی پر تو آپ چیف منسٹر کو ایز ہیڈ آف دا, شہباز شریف ہے سیٹ کہ کہیں اگر غبن یا مسئلہ ہوگا I am responsibility. میں کہتا ہوں تو پھر غبن جو ہے, سو جب مسئلہ پڑتا ہے then collective responsibility. میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں, I mean ادھر لاشیں گرتی ہیں, collective responsibility not him. یہ دو ڈفرنٹ چیزیں, اس کو ہم جنیرک, مماثلت ایک ہے سر. نہیں, اگر اس کو ہم جنیرک بات کریں گے تو شاید میرے لیے دقت ہو جائے گی. میری آپ سے درخواست ہوگی کہ ہم اس سے ایک بات کو پہلے, But do you understand the connection I'm drawing? میں سمجھ رہا ہوں, لیکن اس کو طے کر کے چلیں کہ جہاں تک اس کیس کا تعلق ہے آشیانہ کا, اس میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ جو 21 سوالات نیب نے پٹ کیے ہیں, ان 21 کے جواب اویلیبل ہیں, ہم ان کی تشفی کریں گے. چلے اب تو ہو گیا. سعد رفیق صاحب کا کنیکشن نہیں پتا تھا. دیکھیں, سعد رفیق کہاں پر انٹر ہوتے ہیں, نہ کاسا کا اور نہ اس جیوی کا جو سپارکو چائنیز کمپنی این ہوئی اور بسم اللہ انجینئرنگ کے درمیان ہے. سعد اس میں کہیں پر بھی اس کے نومنکلیچر کے اندر نہیں ہے, کسی ڈاکومنٹیشن میں ساتھ خود نہیں ہے. اب نیب کی یہ ایلیگیشن ہے کہ یہ بسم اللہ انجینئرنگ اور کاسا بوتھ یہ ساتھ کی پروکسیز ہیں. اب اس ایلیگیشن کی بنیاد پر وداؤٹ سبسٹینشیٹنگ ود انکریمنیٹنگ, ایک بہت ہی مضبوط ایویڈنس کے بغیر آپ یہ کہہ دیں کہ اس شک کی بنیاد پر ہم نے پورے کیس کی پریمیسز بلڈ کیے اور اس پر ہم نے شہباز شریف کو بٹھا لیا. اچھا, اور اس میں اس کی جو ہمارا سوال یہ ہے کہ ایک سیکنڈ, نہیں آپ, مجھے تو لگتا ہے کہ اگر ادھر سے 7 صاحب اکویٹ ہو جائیں گے اور بری الذمہ ہو جائیں گے تو یہ تو آٹومیٹکلی کنیکشن گر جائے گا. اٹ ول فال ٹو پیسز, رائٹ, کہ آپ نے اپنے من پسند یا قریبی ایک ایم این اے کو یہ ٹھیکہ دیا. کچھ ویٹ کرنا پڑے گا مجھے, ایز فار ایز جب تک نیب کی انویسٹیگیشن میں کچھ کنکلوسیو بات اس چیز کو اسٹیبلش کرنے. بٹ اپیرنٹلی یو ہیو انف, آپ کہہ رہے رسیدیں ہیں, ڈاکیومنٹس ہیں. جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ ان 21 سوالات میں جو شہباز شریف صاحب کے اوپر مدعا آ رہا ہے کہ انہوں نے مس یوز آف اتھارٹی کی, اس کی میں نے آپ کو جسٹیفیکیشن دی. ان کی کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری کو ایک سب آرڈینیٹ لا
किसी सूरत उसके ऊपर कोई प्रोहिबिशन प्रोवाइड नहीं करता। सर मेरी आप मेरे सुने, मैं तो सियासी बात करूंगी ना, मुझे आपकी बात से समझ आ रहा है कि आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनली और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी है टू प्रूव योर केस और तगड़ा है एंड और अगर साद रफीक का जो एलिजेड कनेक्शन है वो नहीं साबित होता तो फिर तो वो कनेक्शन भी टूट जाता है कि भाई आपने अपने बंदे को दिया। मेरा सवाल ये, जमहूरियत कैसे खतरे में आ गई सर? ये तो आप साबित कर लेंगे, मुल्क के अंदर एक पूरा सिस्टम कैसे खतरे में आ गया? खतरा देखें, मैं डरा हुआ, मैं सहमा हूँ। अच्छा, मैं कैसे सहमा हुआ कि मैं अब रस्सी को भी सांप समझ रहा हूँ, मैं छाछ का जला हूँ, मैं दूध को भी फूंक के पीता हूँ। मैं क्यों कह रहा हूँ ये? आपको सहमा हुआ तो तब होना चाहिए, इसलिए मैं कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ। देखिए कि मैंने 70 साल में जो होते देखा है, इनकम्बेंट गवर्नमेंट्स का आउस्टर होते देखा है, मैंने पॉलिटिकल पार्टीज की नेशनल आउटरीच को रीजनल बेसिस पर सुकड़ते देखा है, और इसी करप्शन और आपको पता है पीपल्स पार्टी ने क्या क्या देखा है, इसी एंटी करप्शन की ड्राइव पे मैं एग्जैक्टली आई अंडरस्टैंड ऑल दैट। आई एम टॉकिंग फॉर पीपल्स पार्टी, मैं उसके पीपल्स पार्टी मैं तो उनसे पूछूंगी कि आपसे कोई रिटर्न माफी और रिटर्न गारंटी लेंगे कि कल को फिर काला कोट पहन के आप मेमो के लिए नहीं जाएंगे, कल के फिर उनके वजीर आजम को आप नाअहल करके तालियां नहीं बजाएंगे? मेरी और पीपल्स पार्टी की कुछ गलतियां हमारे बैगेज में हैं। लास्ट गलतियां आप ही की थी, चले मान लिया, दुरुस्त है, मैं अब उसको मैं हार्ड फैक्ट्स को कहां निगेट करके फेंकूंगा? अगर कुछ मुझसे गलत हुआ तो क्या ये मुसलसल गलत होते रहने देना है? ओके, एंड आई विल गेट टू दैट, लेट आपके हैदर जमान आंसर दैट। राजा साहब क्विकली मुझे एक बात बताइए, ये एलडीए के आहद चीमा साहब को गिरफ्तार किया है, कोई डॉक्यूमेंट्री या ओरल एविडेंस अभी तक उनके खिलाफ नहीं आया, वो कहते हैं मैंने नहीं इन्फ्लुएंस किया बिडिंग प्रोसेस को, बार बार ब्यूरोक्रेट्स को बुलाया गया है, लाइन हाजिर किया गया है, कहते हैं कि नहीं किया, कुछ साबित नहीं आया। एलडीए के आपने चीफ इंजीनियर को बुला लिया, इसरार साहब को, उनके ऊपर दबाव डाला, वादा माफ गवाह बनो, इसके खिलाफ बयान दो। उसके बाद आपने दीगर और ब्यूरोक्रेट्स को बुलाया और उनको यही कहा कि इनके खिलाफ बात करो। आई मीन वेयर डू वी ड्रॉ द लाइन इन्वेस्टिगेशन और तहकीक के दरमियान और एक्चुअली एड़ी चोटी का जोर लगाना कि भाई केस बन जाए? जी महर, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो आपने ये देखना है कि जी आया कोई रिटर्न एविडेंस है, अभी आपके सामने भी नहीं है, हमारे सामने भी नहीं है, लेकिन कुछ डॉक्यूमेंट्स जो नैब के आए हैं उसमें मैंने पढ़ा है कि जी एज पर द डायरेक्टिव्स, उस जो मीटिंग है उसमें डायरेक्टिव्स दिए गए हैं चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से कि इसको कैंसिल किया जाए, वो डॉक्यूमेंट उनके पास है। फिर ये भी आया है कि जी जो इसमें पंजाब लैंड डेवलपमेंट जो कंपनी थी उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में आहद चीमा साहब खुद भी थे, वो एलडीए के डीजी भी थे और इधर मेंबर भी थे आहद चीमा साहब, बिल्कुल ठीक है। और आहद कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इधर होता है। और उसके बाद जो ये आहद चीमा साहब थे एलडीए का, अब क्योंकि ये तो कोर्ट में जाके सब चीजें साबित होंगी, लेकिन हुआ क्या है कि हुआ ये है कि अगर वो गलत थी वो वाली फर्म लतीफ एंड सन्स वाली, वो बिडिंग प्रोसेस, क्योंकि जो हमने देखा है उसमें लिखा है कि उसमें कोई पेपरा रूल्स की वायलेशन नहीं हुई। इनकी अपनी फाइंडिंग्स जो आई थी उसमें लिखा हुआ है कि देयर इज नो पेपरा रूल वायलेशन, मैंने खुद पढ़ा है उसमें पेपरा रूल्स की उस बिडिंग में कोई वायलेशन। मैं एक्चुअली आपको इसलिए नहीं अभी रोक रही क्योंकि उन्होंने भी डिटेल में बात समझाई, मगर हमने इधर ये साबित नहीं, हमने नहीं करना। मैंने आपसे पूछना है कि नैब कर क्या रहा है सर? कभी पीएलडीसी के चीफ इंजीनियर को बुलाते हैं, कभी सीईओ को बुलाते हैं, कभी एलडीए के चीफ इंजीनियर को बुलाते हैं, कभी बिलाल किडवाई को बुलाते हैं, कभी इसरार साहब को बुलाते हैं, सब के ऊपर यही जोर डालते हैं कि भाई वादा माफ गवाह बनो, स्टेटमेंट दो। ये तो अभी हम टीवी में देख रहे हैं ना कि जी किसने कहा कि वादा माफ गवाह बनो? वादा माफ गवाह एक आदमी बाहर आके दो नहीं बने ना, उन्हें बाहर आके एक ही बनता है, एक ही बनता है। आपको याद होगा इसाक डार भी एक दफा वादा माफ बना था, और वादा माफ गवाह बनने का एक कॉन्सेप्ट होता है, जोर से कोई नहीं बनता। वादा माफ गवाह उसको बनाया जाता है, नॉट एवरी टॉम डिक एंड हैरी, उसको बनाया जाता है व्हाइट कॉलर क्राइम में, क्योंकि इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं कि जो मिल ही नहीं सकते, जो ये ब्यूरोक्रेसी छुपा देती है, तो उसको ये टिप दिया जाता है कि इफ यू ब्रिंग दीज डॉक्यूमेंट्स तो हम आपको पार्डन देंगे, आपको माफी दे देंगे। आई अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट। एक बंदा भुट्टो के खिलाफ भी बना था, सर ले गया था उसका, मगर इधर नैब में नहीं है, नैब में नहीं है। बट सर नैब, आई एम सॉरी, आई मीन यू एक्चुअली ट्राइंग टू डिफेंड नैब सर। मैं 8 मई 2018 की प्रेस रिलीज नैब की एक दफा आपकी याद दहानी के लिए पेश करूंगी ब्रेक से पहले। 8 मई 2018 ये लिखते हैं नैब के चेयरमैन, कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन जनाब जस्टिस जावेद इकबाल ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, साबिक वजीर आजम और दीगर के खिलाफ मुबैना तौर पर भारत $4.9 बिलियन की रकम मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए भिजवाने की मीडिया रिपोर्ट का नोटिस लेते हुए शिकायत की
जांच पड़ताल का हुक्म दे दिया है। और मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये हकीकत वर्ल्ड बैंक की माइग्रेशन एंड रिमिटेंसेस 2016 में मौजूद है। भारतीय हुकूमत यानी कि भारत को मनी लॉन्ड्रिंग करे, That is the most ridiculous thing. That is the reality of National Accountability Bureau. मैं आपसे एग्री करता हूं कि उसमें खामियां हैं और इन्हें पता है मलिक साहब को कि मैं I am the one who is saying for the past so many times कि नैब को रीस्ट्रक्चर करें। Okay, so after very short break, let's pick this up क्योंकि नैब की जो तर्जुमानी आजकल जमात कर रही है उससे भी पूछना है जनाब वाला, आप किसकी तर्जुमानी कर रहे हैं एक वक्फे के बाद। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। मुझे ये सदाकत साहब बात बताइएगा कि ये अब ऑपोजिशन लीडर की गिरफ्तारी भी हो गई है, अब नून लीग जो है वो कल तक कह रहे हैं कि अगर आपको रिक्विजिशन भेज दी है स्पीकर को, अगर आप नहीं सेशन कॉल करते तो बाहर सड़कों पे एहतजाज होगा और सेशन सड़कों पे होगा और एहतजाज भी हो सकता है। एट द सेम टाइम इमरान खान साहब इतना सख्त मौक़िफ़ लेके बैठ गए हैं कि डट गए हैं, जो करना है कर लो। आप समझ रहे हैं कि कितनी संगीन सूरत हाल बन सकती है? देखिए, तीन बातें। पहली तो बात है रिक्विजिशन के लिए इन्होंने कहा तो स्पीकर ने डिसाइड करना, उससे हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरी बात कि ये जितनी तकारीर कर रहे हैं इमरान अहमद खान न्याजी साहब को मुखातिब करके, इनको सिर्फ बताना ये है कि ये वो नैब का कानून है जिस पे आप 10 साल सोए रहे और आप एलिजिडली मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे और ये कानून आपको ठीक करना था। अगर जितनी आज हमें तकारीर सुना रहे हैं, आप अपना एक्ट करते हो, कानून को ठीक कर लेते हो, उसमें कोई सुकम था तो गरीब फंसते रहे, ये मजे करते रहे। अब जब बिग फिश उसमें आई है तो इनको सबको ट्रबल हो रही है, जमहूरियत खतरे में पड़ रही है। तीसरी बात ये कि ये नैब के चेयरमैन अच्छे या बुरे हैं, ये आपने बड़ा ढूंढ ढांड किया, बड़ा छांट पटक के आपने लाए थे और हमने भी कहा था हम इनकी कारकर्दगी देखेंगे, उसमें आप लेकर आए। आज आपको वो चुभ रहे हैं, पता नहीं क्यों चुभ रहे हैं, हमें समझ नहीं आ रही। चौथी बात यह है कि ये जो आप हम पे सारे तीर बरसा रहे हैं, ये सारे केसेस आपके अपने दौर के बने हुए, या पीपल्स पार्टी के नून पे बने या नून के पीपल्स पार्टी बने। जिस तरह इनको चुभ रहे हैं उसी तरह आपकी आंखों की ठंडक भी तो बने हुए हैं ना। राइट और रॉन्ग। अब अगली बात जो आपने कहा कि जी हम क्यों बयान दे रहे हैं, हम इनको, हमारी भी एक जिम्मेदारी है, हमने भी टास्क फोर्सेस बनाई हुई है और हम भी अपनी इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं FIA के जरिए। लग रहा है मुझे भी आपकी जिम्मेदारी अपने पांव पे कुल्हाड़ा मारना। ये अरेस्ट वो करते हैं, तर्जुमानी आप करते हैं, अनाउंस आप करते हैं। हम उनकी अनाउंसमेंट की नहीं, हम जो कह रहे हैं कि हम पकड़ेंगे, हमारे पास अपनी कोई एविडेंस है जो हम शायद अपने केसेस नैब की तरफ रेफर करें या FIA के जरिए करें। हमें भी देख रहे हैं कि लोगों के अकाउंट से, फालूदे वालों के अकाउंट से 2-2 अरब रुपया निकल रहा है और स्टूडेंट्स के अकाउंट से 35 करोड़ निकल रहा है। तो कहने की बात है, इनको अपना किबला दुरुस्त करना है, बजाय कि अपनी गलतियों पे शर्मिंदा होने के। बहुत से कोइंसिडेंस मैंने इनसे पूछे, बहुत से शक के फायदे जो होते हैं वो आप भी मांगते हैं। कभी कारकर्दगी, कभी बुजदार साहब की बात, कभी DPO के केस के ऊपर, कभी वो बॉम्ब फट जाते हैं, मिल जाते हैं, कहते हैं शक का फायदा दो, शक का फायदा दो, देते चले जा रहे हैं। मुझे ये बताइए कि क्या इस बात पे भी शक का फायदा आपको भी दें कि बाई इलेक्शन सर के ऊपर खड़े हैं, इलेक्शन कमीशन भी राजा जफरुल हक साहब चले गए हैं कि ये आपकी बायपोल रिगिंग का एक तरीका है, वोटर को डिसहार्टन करने का प्रोसेस चल रहा था। मियां साहब अरेस्ट हुए, उसके बाद इलेक्शन आ गए, आज आपके बाय इलेक्शन है, कल आपके बल्दियाती इलेक्शन है, उसके बाद अगले इलेक्शन इत्तेफाक है। नहीं, हम नहीं, इत्तेफाक नहीं, हम क्या कर सकते हैं, एक प्रोसेस जो चल रहा है उसको चलेगा। हमें यह खुशी है कि हम इस नारे पे इलेक्शन जीत के आए कि इमरान खान फाइनेंशियली क्रेडिबल आदमी है, PMLN की क़यादत और पीपल्स पार्टी की नहीं है, और हमने जहां जहां तक होना है, हमें यह खुशी भी है कि पाकिस्तान की इकॉनमी को इन्होंने 6,000 अरब से 28,000 अरब के कर्जों पर छोड़ा, जबकि GDP ग्रोथ एवरेज 3.5-4% में 50% GDP बढ़ी है और कर्जे 400 से 500% बढ़ गए। हम समझते हैं बाकी कर्जे कहाँ गए, इस कौम पे तो नजर नहीं आ रहे। अगर कोई इन्होंने कोई मंसूबा लगाया तो उसका तो वो तो काउंट हो गया, वो तो उसकी तो अकाउंटिंग होगी। तो हम ये समझ रहे हैं कि ये जो कुछ नैब कर रहा है अभी भी हमारी सेटिस्फेक्शन नहीं है। हम समझ रहे हैं कि इसको मजीद रीइंफोर्स करना चाहिए, इस प्रोसेस को FIA के जरिए और नए केसेस लड़ाई मोलनी है। यानी नहीं, हमारा तो हम क्या समझते हैं, इकोनॉमी इस वक्त सबसे बड़ा इशू है ना, हमें पीपल्स पार्टी के क्रैश हुआ है कराची के अंदर, स्टॉक मार्केट जो क्रैश हुई है, डॉलर किस तरह ऊपर छलांगे मार रहा है, आई मीन दैट्स नॉट लिंक्ड टू व्हाट्स गोइंग ऑन। देखिए, मुझे आप समझा दें, पहली तो बात है कि ये जो स्टॉक मार्केट और इसका इंडेक्स देखें ना, ये हमेशा अप्स एंड डाउन देता, कभी स्ट्रेट लाइन में नहीं जाता, ऐसे इत्तेफाक अगली बात नहीं, इत्तेफाक नहीं, ये रियलिटी है। अगली बात ये, मुझे एक इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग बता दें PTI की जिसने कोई मार्केट को नीचे ले जाने में कोई रोल प्ले किया। It's not I really would do a whole show with you on economy, sir, मैं अभी कर नहीं रहे ना। एक सेकंड, मैं आपको बता रहा हूं, आप इल्जाम पे इल्जाम लगाए जा रहे हैं। ये जरूर है कि इनके कच्चे चट्टे के इफेक्ट्स आ रहे हैं
اور اس پہ آپ 40 دنوں کی حکومت کو آپ الزام دے دیں, آپ کی مرضی ہے. آپ نے ویسے پارٹی کے اندر کسی نے گفت و شنید کی ہے چوہان صاحب اور فواد صاحب کو روز ریمائنڈر دیا جائے کان میں کہ آپ حکومت میں ہیں؟ تو کیا انہوں نے کیا ایسی بات کی؟ ہمارا ایک اپنا ایک سٹائل ہے پالیٹکس کا, ہم اگریسو پالیٹکس کرتے ہیں, ہم ان کی طرح نہیں ہیں کہ جب اپوزیشن میں ہوتے تو پیٹ پھاڑتے ہیں اور حکومت میں آ جائے تو بطر کھانے کھلاتے ہیں. مہدر زمان صاحب مجھے بتائیے گا جو کنٹینر والا ہے, آپ کس خوشی میں ٹور پئے ہیں ان کے ساتھ؟ سر مجھے یہ بات سمجھا دیجئے کہ آپ کے ساتھ جو ابھی پچھلے 4 سال میں بھی ہوا ہے, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی پہ چھاپوں سے لے کے, ڈاکٹر عاصم کی گرفتاری سے لے کے, فشریز سے لے کے, اور اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی کو نااہل کرنے سے لے کے میمو کیس تک, آپ نے کوئی آفیشل معافی مانگی ہے, ان سے کہا ہے کہ مانگیں, کوئی آفیشل انڈرسٹینڈنگ کی ہے کہ اگر ساتھ جائیں گے تو ایک تو یہ جگہ ہے, یہ ڈیسٹینیشن ہے, ادھر تک ساتھ چلیں گے, اور کوئی گارنٹی دیں کہ پھر سے پیٹ میں چھرا نہیں گھونپا جائے گا بقول آصف علی زرداری صاحب؟ بہت شکریہ مہر, اینڈ اٹس بین اے ریئلی نائس شو سو فار. اور آپ نے بہت امپورٹنٹ سوال پوچھا. دیکھیے, پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ایشو بیسڈ پالیٹکس کی ہے, اور ہم نے جو چیز غلط ہے اس کو غلط کہا ہے, چاہے اس میں ہمارا نقصان ہوا ہے یا کسی کا فائدہ ہوا ہے. بات یہ ہے کہ ہم نے نیب کو اور ایف آئی اے کو ذرا مکس اپ کر دیا. یہ عموماً ہم ٹاک شوز میں بھی اس کو مکس اپ کرتے ہیں. دیکھیے, ایف آئی اے جو ہے وہ انٹیریئر منسٹر کی لانڈی ہوتی ہے, اور اس وقت وہ قلمدان پرائم منسٹر صاحب کے پاس ہے. ہمیں ایف آئی اے نے بھی ٹارگٹ کیا, ہر کسی کو اپنے لالے ہمیں سپریم کورٹ منی لانڈرنگ کے زرداری صاحب کا ایف آئی اے کے پاس ہے. منی لانڈرنگ کا جو کیس ہے اس میں بہت سارے لوگوں کو شاید لالے پڑ جائیں یا کسی کو بھی نہ پڑیں. اس طرح کا کیس 60 ارب کا ڈاکٹر عاصم کے خلاف بھی بنا تھا. اور اب نیب جس طریقے سے ایکٹ کر رہی ہے, اور جس طرح راجہ عامر عباس صاحب نے کہا ہے, دیکھیے اسفندیار ولی کیس آیا, سپریم کورٹ کی ججمنٹ, اس نے نیب آرڈیننس کو اس کے بعد امینڈ کیا گیا, لیکن ابھی بھی بہت غلط استعمال ہے پاورز کا, اور چیئرمین نیب جو ہے اس کے پاس سر آپ کو کس نے روکا تھا کہ اس کو تبدیل کر دیں؟ سن تو لیں, آپ گزارش تو کرنے دیں نا. نہیں, میرا مطلب سر یہ باتیں مجھے پتا ہے, میں آج یہ کیوں نہ مانوں کہ 2 بڑی وجوہات ہم نے چینج کرنے کی کوشش کی نا, یہی میڈیا, آپ لوگ سراپا احتجاج ہو گئے, ہم نے سندھ میں بہتری کی کوشش کی. اور جو اس وقت نیب کی چیمپئن جماعت بنی ہوئی ہے, سپوکس پرسن بنی ہوئی ہے, جس کو وربل ڈائریا ہوا ہے, if I may call it, وہ لوگ کے پی کے میں نظام نیب کا بند کر دیا انہوں نے, اپنا احتساب کا. حیدر صاحب, I like the term which you have coined. ان لوگوں نے نیب وائنڈ اپ کر دی ہے, کے پی کے احتساب کمیشن کو تالا لگایا ہوا ہے. اچھا, آج ان کو وہ جادو کی حکومت ہے, ان کو جو ہے الہام ہو جاتا ہے کہ اتنے اور لوگوں کی گرفتاری ہونے والی ہے اور بڑی مچھلیاں پکڑیں گے. سر میں تو کہہ رہی ہوں ان کا درد آپ نہیں, ہمیں درد نہیں ہے. دیکھیے میری بات سنیں, کیونکہ آپ کے منی لانڈرنگ کے کھاتے کھلے ہیں, میں کیوں نہ مانوں کہ آپ سے کیونکہ نہیں ہاتھ ملایا پی ٹی آئی نے یا خان صاحب نہیں انعامر ہوئے, اور کیونکہ آگے چل کے آپ بھی اس حالت میں ہو سکتے ہیں, تو میں کیوں نہ مانوں کہ یہ اس لیے ہاتھ جوڑا گیا ہے. ورنہ آپ کیوں نہیں ساتھ مل کے, آپ کیا چاہ رہے ہیں, امیونٹی دے دیں اپوزیشن لیڈر کو, وہی امیونٹی جس کے پیچھے آصف علی زرداری 4 سال بیٹھے, 5 سال بیٹھے, یہ امیونٹی اپوزیشن لیڈر کو بھی دے دیں پھر, کہ اس کو بھی نہیں کوئی ہاتھ ڈال سکتا, نہ پوچھ سکتا کچھ. آرٹیکل 239 کی امیونٹی جو ہے یا پریزیڈنٹ آف پاکستان کی ہے, اپوزیشن لیڈر کی نہیں ہے. ابھی وہی امیونٹی عارف الوی بھی لے رہے ہیں. تو ہم نے کوئی چیز I mean, it's no, so it is not sad, it is the law of the land. Hang on, sir. ایان علی کے ناقابل ارسٹ وارنٹس جو ہے وہ جاری ہو چکے ہیں. یہ پھنستی ہیں بیچارے چھوٹے موٹے لوگ ہیں نا, بٹ اب مجھے اگر آپ مجھے پہ ہاتھ بھی پڑ جائے تو ملک کی سالمیت خطرے میں ہے, I really like you the way you put it, but the fact of the matter, اگر آپ مجھے 2 منٹ دے دیں سب دوستوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ شرجیل میمن بھی تو 11 مہینے سے اندر ہے نا, کوئی ریفرنس دائر نہیں ہوا, وہاں اریسٹ ہو گیا. آج آپ کے حکومت کے کئی وزراء ہیں, لوگ ہیں, وہ سر شہد کھا رہے ہیں اندر بیٹھے ہوئے, کیا مسئلہ ہے انہیں؟ اب بات یہ ہے کہ نواز شریف کو اریسٹ نہیں کیا, ریفرنسز کے دوران تک نہیں کیا, شہباز شریف کو کر لیا ہے. ہم شہباز شریف کی کرپشن کو کوئی ڈیفینڈ نہیں کر رہے. اگر انہوں نے غلط کام کیا یا کسی نے بھی کیا ہے, ہم کہتے تھے نا ان کی حکومت میں, ملک صاحب بھی بیٹھے ہیں, کہ 108 کمپنیاں بنائی ہیں جس میں سے 56 انویسٹیگیٹ ہو رہی ہیں. یہ سیکشن 42 کمپنیز ایک کمپلیکیٹڈ ویب میکنزم ہے. اب ایونچولی گورنمنٹ کا چیف ایگزیکٹو از ریسپانسبل, لیکن اس کو ایک لیگل فکشنری عام بنایا ہوا ہے, یہ میکنزم بنایا ہوا ہے. اور آپ نے درست کہا کہ ایک چیز, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کو صحیح گرفتار کیا, and I pray to God, میں نے جس دن گرفتار کیا ٹرانسمیشن میں بھی کہا ہے, pray to God کہ زبردست قسم کا کیس ہو نیب کے پاس, ادروائز نہیں گرفتاری کرنے کے اندر بھی یہ وہی نیب ہے نا, یہ وہی نیب ہے. انکوائری کریں جو وہ خود پیش ہو رہے ہیں. بہت سارے نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ
बहुत सारे सवालात हैं। आपका क्या मुद्दा है, आप क्या चाहते हैं कि प्रोसेस सबके लिए फॉलो हो। अगर हुकूमत के वज़रा या मुशीर हैं वो इन्वेस्टिगेट हो रहे हैं, या तो सबको अरेस्ट करो ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन। नहीं, खुर्शीद शाह ये क्यों कह रहे हैं कि खान साहब लड़ाई में उलझेंगे तो सियासत से मिट जाएंगे, ये क्यों कह रहे हैं? कि वो इस वक्त बिल्कुल डाइग्रेस कर गए उस एजेंडे से जिसके लिए उन्होंने लोगों को तारे और आसमान दिखाया था। और गरीब का नान 15 रुपए महंगा हो गया है, सीएनजी 25-30 रुपए महंगी कर दी है, बिजली महंगी कर दी है, गैस के बम फेंक दिए, और आप आके अभी भी कंटेनर की तकरीर करते हैं और हमें बताते हैं कि वो सारे लोग जो मुझ पे तनकीद कर रहे हैं, चुन चुन कर बैठे हैं, उन सबको मैं पकड़ूंगा। पंजाब में और आप बात ये है, लेकिन मुझे मैं थोड़ा अपनी बात कंप्लीट कर हैदर साहब एक जी कंप्लीट कर लें जल्दी से। कर रहा हूं कि नैब में बहुत गलतियां हैं। सुप्रीम कोर्ट में यही नैब है ना जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, अभी कितना पुरानी बात नहीं है, कि इसका जनाजा निकल गया है और 195 केस पे ये डोरमेंट बैठा है। और ये जो एक आर्ग्यूमेंट है जो अब्बासी साहब दे रहे हैं, ये और लोग भी दे रहे हैं कि जी आप ही का लगाया हुआ है, ये इतना फॉल्टर्ड आर्ग्यूमेंट है। नैब अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एक आर्मी चीफ को अपॉइंट करता है या आप एक आईजी को अपॉइंट करते हैं और कल को वो जाकर वो टेक ओवर करता है, तो ये आपकी मुकम्मल रिस्पांसिबिलिटी नहीं है। आपने उस वक्त देखना है कि ये क्या बात है कि आपने लगाया है, आप इसको क्यों क्रिटिसाइज कर रहे हैं? ये कोई मसीहा तो नहीं होता ना। मेरे पास भी एक तजवीज है, क्या ये अच्छा हो कि अगर आप ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन आप अरेस्ट करने की पावर्स ही ले लें नैब से? मेरे पास एक मैजिक फॉर्मूला, ये आपकी तजवीज दुरुस्त है, वाइट कॉलर क्राइम में सारी दुनिया में ऐसे होता है जी। इट इज़ सो जूरिस्प्रूडेंस राइट जो आपने कहा है, दुरुस्त है 100%, लेकिन मेरे पास एक मैजिक फार्मूला हो सकता है। अभी फौरी तौर पे अभी सीसीआई ने चंद दिन पहले एलपीजी गैस पे डिसीजन किया, पब्लिक सेक्टर के अंदर उसकी वो सारी डिटेल्स में, एक 100 करोड़ रुपए की करप्शन हुई है मिनिस्टर पेट्रोलियम और सेक्रेटरी पेट्रोलियम को पकड़ लें। 3 दिन में उन्होंने 100 करोड़ रुपया कमाए, अभी एविडेंस भी अवेलेबल है कि जा भी नहीं सकेगा। 42 अरब का प्रोजेक्ट 82 अरब में चला गया है, मेट्रो और कार्लसन कंपनी कर रही है पेशावर वाला। इनकम्बेंट गवर्नमेंट चेंज चाहिए ना। हाँ। पिछली तो गंदी थी, करप्ट थी, परवेज खट्टक को भी अरेस्ट करें ना। मैं कहता हूँ वो जो लोगों को कहता फिर रहा है कि तुम्हारे बाप ने किया होगा, जिसको इतनी पार्लिमानी तहजीब नहीं है, जिनके अंदर इतना हाल नहीं है, ये कंटेनर पे खड़े हैं, इनको बाजू से पकड़ के झंझोड़ देंगे। व्हाट डू दे मीन? और ये बात ये याद रखें कि जितना पॉलिटिकल टेम्परेचर, तौबा ये करके देखो, आप करें तो सही है, वो करें तो ये जो कह रहा हूं, सदर पाकिस्तान को पेट फाड़ने वाले वो, ये झाड़ू तो अपनी मंजी के तले पहले लगाना होगा। अगर शहबाज साहब ने भी कहा था तो गलत कहा था, और अगर आप भी कह रहे हो तो बहुत गलत कह रहे हो। मैंने 70-100 दफा माफी मांगे। एक वक्फा ले लूं, ये नए रिफॉर्मिस्ट हैं, एक वक्फा ले लूं। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। सो एक तो फॉर्मूला इनने दे दिया, अब प्रॉब्लम ये है कि जब तक नैब अपना किबला दुरुस्त नहीं करेगा तब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा इसके अंदर। मैं ना नैब ने अपना किबला दुरुस्त करना है, ना इनका फार्मूला काम आना है। फार्मूला एक ही है, गो टू द पार्लियामेंट, लेजिस्लेशन करें और चीज़ों को दुरुस्त करें। अदरवाइज कोई ये फार्मूलों से बात नहीं होगी। आज ये अरेस्ट होगा, फिर उसके बाद पता नहीं केस कैसा बनेगा, इन्वेस्टिगेशन कैसी होगी, प्रोसिक्यूशन कैसी होगी, अल्टीमेटली कोर्ट से आके फिर रिलीफ मिल जाएगा। तो इस फार्मूले पे ना इनकी अकाउंटेबिलिटी हो सकती है जिस तरीके से ये चल रहा है। रीस्ट्रक्चरिंग करें, निकाले, इसको डीपोलिटिसाइज करें। पॉलिटिकल एम्प्लॉयमेंट्स हैं उसमें, आज भी आपने देखा कि नैब में से एक डीजी को निकाला गया, और ये वो डीजी कौन थे? ये फवाद हसन फवाद के रिश्तेदार थे। जब ऐसे फवाद हसन फवाद वादमा गवाह बने, आई डोंट नो, अभी तक क्लैरिटी नहीं है, कोई आपके अंदर की खबरें होंगी, कोई अंदर की मुझे नहीं पता, कोई अभी वो आएंगे तो पता चलेगा जब रेफरेंस दाखिल होगा। हाँ। तो ये आपको नहीं मुतात होने की जरूरत इनकी तरह। नैब ये एग्जीक्यूटिव बोर्ड की जो है ये चेयरमैन खुद ही खुद है, नवाज शरीफ जो सारे है मुलाजिम वो होते हैं। सदारत कैसे की है, किस कैपेसिटी में की है इजलास की? देखिए जी, उसमें हमारा जहांगीर तरीन करें, मैं नहीं, कोई जहांगीर तरीन को और नवाज शरीफ का क्या यार, मैं कभी जिंदगी में इतनी भोंडी मिसाल नहीं दे सकता। बात ये मेरी सुन, एक मुझे इजाजत तो बात तो करने देना, मैं मुझसे मेरी बात देखिए, नवाज शरीफ हमारे कायद हैं, हमारी सारी सियासत का महवर है,
نہیں گڈ فار یو بٹ آئی تھنک ہی شوڈ بی ڈوئنگ اٹ رائٹ آف ایسوسیشن بنیادی حق ہے ہر شہری کا ہمارا اس چیز پر مگر میں کہہ رہی ہوں ایک فیصلہ بھی تو آیا ہوا ہے نا ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ 2 فیصلے بھی ان فیلڈ ہیں نا ایک فیصلہ تو نواز شریف صاحب پہ آ گیا اور ایک فیصلہ سن 70 سے ابھی تک اس کو ریورٹ نہیں کیا یا اس کو اوور رول نہیں کیا اس کو یہ نہیں کہا کہ ہم اس سے تھوڑا ڈیویٹ کر رہے ہیں اس پرنسپل سے جو سپریم کورٹ نے لے ڈاؤن کیا وہ خان عبد الولی خان کے کیس میں اور وہ میرا موجود ہے سو آئی ایم فالوئنگ دیٹ ون دیٹ از مور کلوزر ٹو مائی ہارٹ اوکے سو آپ اینی وے اف somebody challenges it تو دیکھیں گے میرا تو کام تھا سوال پوچھنا کوئکلی آلسو آئی ایم شاکڈ آئی ایم ریئلی شاکڈ کہاں احتجاجی سیاست کہاں عزت دو کہاں دیکھ لیں گے اور کہاں اللہ تعالیٰ بھی دیکھے گا اور یہ عوام کی عدالت ہے اور کہاں نواز شریف صاحب آج فیصلہ کر رہے ہیں کہ سکون حوصلہ دیکھتے ہیں. یہ دیکھیے میں اس میں مہر میں جتنا مرضی مین آف سٹیل ہو کوئی کچھ لوڈ ونس کا ڈپارچر زندگی سے کچھ تھوڑا شیک تو کرتا ہے نا اور ہمیں ان کی ایسوسیشن مطلب give him some time let's see how it comes مگر ایک اور لوڈ ون جیل بھی تو پہنچ گیا نا سر. ٹرو مشکل وقت ہے. آپ کو تعجب ہوا ہم سمجھ رہے ہیں ایکسپیکٹنگ کہ ذرا احتجاجی موڈ میں آنا چاہیے تھا ہمیں یہ اندازہ ہو رہا ہے نہیں میں تو آپ کو پتہ ہے ایک ڈو ہوں میں تو جیل سے نکلے تو نواز شریف شہباز شریف بن گئے مفاہمت اپنا لی میں ہمیشہ سے مفاہمت کی بات کی آپ کر رہے تھے نا مگر جنرلی رانا ثناء اللہ از ادر آئیڈیاز. میں تو خوش ہوں گا اگر ہماری بات مانی جائے اور پارٹی میں پریویل کر جائے لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی صورت بھی مسلم لیگ نون اس سارے ہتھ کنڈے کو جو تحریک انصاف کی حکومت استعمال کر رہی ہے یہ سیاسی مخالفین کو بالکل کھڈے لگانا ان کے ساتھ زیادتی کرنی اپوزیشن لیڈرز کو پکڑنا وداؤٹ کیسز پکڑنا اور یہ حالات سر یہ طے ہونے دیں وداؤٹ کیس ہے کہ نہیں ہے. مجھے جلدی سے حیدر زمان صاحب یہ بتا دیجئے آج انہوں نے کہا ہے کہ اسمبلی کا سیشن تو کریں گے باہر اگر ریکوزیشن نہ ایکسیپٹ کی اسپیکر نے احتجاج بھی ہوگی تو آپ ان کا اسٹریٹ پروٹیسٹ میں ساتھ دیں گے پیپلز پارٹی؟ دیکھیے یہ احتجاج کی کال ابھی یہ جو دے رہے ہیں ہماری پارلیمنٹری پارٹی اور انٹرنلی اس کو ہم نے ڈیلیبریٹ کرنا ہے لیکن اس ایشو کے اوپر دیکھیے پارلیمان کی عزت کو اپہولڈ کرنا ہے جہاں تک کیسز میں انویسٹیگیشن اپنی جگہ ہے. آپ دیکھیں مہر پروسیس کو تو فالو کرنا ہے نا اور اس کو کس نے دیکھنا ہے اور راجہ عامر عباس صاحب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ ہی از این ایمیننٹ جیورسٹ آلسو. بات یہ ہے کہ یہ کہاں لکھا ہے کہ ان 3 کو اریسٹ کر لو ان 4 کو نہ کرو. اتنا انفیٹرڈ ڈسکریشن اور اس کے اوپر میڈیا بھی خاموش رہے لوگ بھی خاموش رہے اور آج آپ نے ایک چیز نہیں ڈسکس کی اپنے پروگرام میں اور آپ یو ہیو آلویز اسپوکن فار جو ہے فنڈامنٹل رائٹس. مجھے یہ بتائیں کہ آج انیتا تراب علی کیس تو سپریم کورٹ میں دفن ہو گیا نا جس میں کہا گیا تھا کہ ٹرانسفر پوسٹنگ کی گائیڈ لائنز دی گئی تھیں او ایس ٹی بنانے کی. آج اس کا جنازہ نکل گیا. آج ہمیں بڑی ناامیدی ہوئی ہے کہ عثمان بزدار جو ہیں وہ لگتا ہے جب تک پی ٹی آئی وہ بھی تاحیات سی ایم رہیں گے. آج پیغام مل گیا ہے چیف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا خوش نہیں ہے. کون سی تبدیلی بزدار صاحب کی صورت میں؟ ہم کہیں تو برا لگتا ہے وہ کہہ رہے ہیں تو پیغام دے رہے ہیں بس. نہیں میری بات سنیں بزدار صاحب کے کسی ایک ایکٹ کے کسی ایک غلطی کی وجہ سے آپ ان کو اوور آل تو ریڈیکیول نہیں کر سکتا نا کوئی بھی. وہ ہماری پارٹی کا ہمیں ووٹ ملا ہے اور ہم نے ان کو اپنا سی ایم سب سے بڑے صوبے کا سی ایم بنایا ہے. تو اگر کوئی کسی ایک جگہ پہ کوئی ان سے کوئی فیصلہ جو عدالت نے کیا اس پر تو میں کامنٹ نہیں کرنا چاہ رہا. بہت بہت شکریہ. آپ نہ ہی پھنسے تو اچھے ہیں ابھی عدالتی بات کے اوپر نہ کریں. بہت بہت شکریہ سب مہمانوں کا. The fact remains جو نیب کی اکاؤنٹیبلٹی ہے نیب کے اوپر جس نے غور کرنا ہے وہ بہتر ہوگا وہ اس پہ غور کریں اس کی اکاؤنٹیبلٹی کریں لیجسلیشن کریں نہ کہ ترجمانی. اجازت دیجیے اللہ حافظ.